बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें बिजली बिलों में मुकर्रर सब्सिडी से लाखों सार्फिन के महरूम होने के खदशात सामने आए। लेस्को में सब्सिडी की मंजूरी में गैर मामूली ताखीर से मामला उलझ गया। लेस्को सार्फिन को हर माह बिजली के बिलों में 3 अरब रुपए की सब्सिडी दी जाती है। बिजली के बिलों में मुकर्रर सब्सिडी से लाखों सारिफिन के महरूम होने के खदशात पैदा हो गए हैं। लेस्को में सब्सिडी की मंजूरी में गैर मामूली ताखीर से मामला उलझ कर रह गया। विफाकी हुकूमत की मुकर्रर सब्सिडी की मंजूरी में ताखीर से बिजली के बिलों में कमी नहीं लाई जा सकेगी। लेस्को सारिफिन को बिजली बिलों में 3 अरब रुपए की सब्सिडी दी जाती है। कंपनी की जानिब से हर माह की 6 तारीख को सब्सिडी केस वजारत पावर डिवीजन को इरसाल किया जाता है। रवा माह बिलों में सब्सिडी की मंजूरी में ताखीर होने से मुश्किलात पैदा हो गईं। लेस्को की जानिब से सब्सिडी के सोमवार के रोज वजारत पावर डिवीजन को भिजवाया जाएगा। हतमी मंजूरी मिलने पर लेस्को की जानिब से बिजली के बिलों में सब्सिडी दी जाएगी। इंतजामिया की जानिब से ब्रायलर चिकन का परचून रेट जारी, महंगे दामों फरोख्त पर काबू ना पाया जा सका। मुर्गी का गोश्त 20 से 30 रुपए इजाफी कीमत में फरोख्त। ओपन मार्केट में मुर्गी का गोश्त 595 से 610 किलो तक फरोख्त होने लगा। उधर सब्जियां भी महंगे दामों बिकने लगी। जिला इंतजामिया की जानिब से ब्रायलर किचन का परचून रेट जारी कर दिया गया। चिकन की महंगे दामों फरोख्त पर काबू ना पाया जा सका। मुर्गी का गोश्त 20 से 30 रुपए इजाफी कीमत में फरोख्त हो रहा है। हुकूमत की जानिब से मुर्गी का परचून रेट 577 मुकर्रर, ओपन मार्केट में 595 से 610 तक फरोख्त होने लगा। उधर सब्जियों की सरकारी कीमत और ओपन मार्केट की कीमत में फर्क बरकरार है। आलू, प्याज, टमाटर तमाम सब्जियों की सरकारी कीमत में इजाफे के साथ बेचा जा रहा है। दर्जा अव्वल के आलू की सरकारी कीमत 80, बाजार में 100 रुपए किलो। टमाटर की सरकारी कीमत 45, बाजार में 60 रुपए किलो में बिकने लगा। प्याज 60 के बजाय 70 रुपए किलो। लहसुन सरकारी कीमत 190, बाजार में 250 रुपए किलो। अदरक थाईलैंड 455 के बजाय 500 रुपए में फरोख्त हो रहा है। शहरियों की जानिब से प्राइस कंट्रोल कमेटियों से सरकारी कीमतों पर अमल दरामद करवाने की अपील की गई। मेन अब्दुल सत्तार ईदी रोड इंतजामी अदम तवज्जो का मुंतज़िर। लाइट्स ना होने के बायस मेन सड़क तारीकी में डूब गई। शहरियों को रात के औकात में सफ़र करने में मुश्किलात दरपेश हैं। अंधेरे के बायस ट्रैफिक हादसात और वारदातों में इजाफा होने लगा। इस हवाले से मज़ीद बात करेंगे इब्राहिम कुरैशी से। जी इब्राहिम। बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ मेन अब्दुल सत्तार ईदी रोड पर, जिसको बने हुए तो कोई अरसा गुजर गया है, लेकिन उस पे सड़क के बनने के बाद चंद दिनों बाद लगने वाली और ऑन होने वाली रोड लाइट्स को जले हुए जो है वो उसी के साथ साथ उतना ही अरसा हो गया जितना इस सड़क को बने हुए हो गए। क्योंकि यहाँ पर राहगीरों का कहना है कि ये सड़क जो है उसको बने जहाँ पर कई साल हो गए हैं, वहीं पर यहाँ पर लाइट को देखे हुए भी कई साल गुजर गए हैं। यहाँ पर रात के आने में बिल्कुल ऐसा महसूस होता है कि जैसे किसी जंगल में आ गए हैं, किसी बियाबान में आ गए हैं। लाहौर शहर के पोश इलाकों से गुजरती ये शारा इंतज़ामी अदम तवज्जो का जो है वो सबूत है। जहाँ से गुजरता हर राही परेशान है, हर राही जो है वो इंतज़ामिया के ख़िलाफ़ सरापा एहतजाज है कि खुदारा यहाँ पर रोड लाइट्स जो है उनका बेहतर हल जो है वो ढूंढा जाए और रोड लाइट्स को जलाया जाए, जो कि अरबों रुपए की, करोड़ों रुपए की मालियत पे यहाँ पे लगाई गई हैं। यहाँ पर पोल लगे हुए हैं, उन पर लाइटें बिल्कुल मौजूद हैं, लेकिन लाइट्स ऑन नहीं की जाती, जिसके सबब यहाँ से गुजरते हुए तमाम राहगीरों का कहना है कि हमें खदशा रहता है कि किसी बड़े हादसे का शिकार ना हो जाए, किसी परेशानी में मुब्तला ना हो जाए, किसी चोरी डकैती और दीगर वारदातों की नज़र ना हो जाए। इसलिए इंतजामिया से अपील है कि जल्द अज जल्द ना सिर्फ रोड लाइट्स को फ़ाल करवाया जाए, बल्कि उनका चलना भी यहाँ पर यकीनी बनाया जाए, जो कि रात के औकात में मुसलसल जलें। उनका कहना ये कि मुतादिद मरतबा यहाँ पर चोरी डकैती और दीगर वारदातें हो चुकी हैं, जिनकी नज़र जो है वो आम शहरी हो चुके हैं, लेकिन यहाँ पर राहगीरों की जानिब से दुहाई देने के बावजूद भी इंतजामिया की जानिब से कोई एक्शन जो है वो नहीं लिया गया फिलवक्त। इससे इंतजामिया से अपील है कि जल्द अज जल्द जो है वो इस तमामी मसले को हल किया जाए, ताकि यहाँ से गुजरने वाला हर शख्स बगैर किसी हादसे के यहाँ पे गुजर सके, और जब यहाँ से गुजरे तो इस बात का उसको सुकून हो कि वो किसी बड़े हादसे का शिकार नहीं होगा। और यहाँ पर जो रोशनियों के शहर में, शहर लाहौर में, जो कि बड़ा एक अहम शहर है, वहाँ पर सड़क जो है वो उसी तरह ही जगमाती रहेगी जिस तरह के लाहौर का हाल जो है वो सुनाया जाता है कि लाहौर जो है वो जी इब्राहिम, बहुत शुक्रिया आपका। लाहौर की हदूद में तैयारों की सेफ्टी के लिए अहम इकदाम। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, वाइल्ड लाइफ और एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन अथॉरिटी मुताबिक शहर के मुख्तलिफ इलाकों में नो बर्ड जोन बनाने के लिए रिंग फेंसिंग का फैसला कर लिया गया। पंजाब हुकूमत के जारी हुक्मनामा के मुताबिक माहौलियाती हिफाजती इंतजामात के बगैर कायम पोल्ट्री फार्म, बेकरियों और ज़िबा खानों पर पाबंदी लगाई जाएगी। चमड़ा रंगने, चमड़े से अशिया बनाने वाली कंपनियों पर माहौलियाती ज़ाबितों का सख्त इतलाक। खुलेआम जानवरों की खालों की धुलाई पर पाबंदी लगा दी गई। हवाई अड्डों के करीब कूड़ा करकट फेंकने पर मुकम्मल पाबंदी होगी। ढक्कन वाले कूड़ेदानों का इस्तेमाल लाजमी करार दे दिया गया। लाहौर मशरिकी बाईपास, मनावा हस्पताल, PKLI, चुंगी अमर सद्धू, इछरा, चाह मीरा,
इलाके नो बर्ड जोन करार दिए गए। इन इलाकों से ऑपरेशन का आगाज होगा। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब का कहना है, फिजाई हिफाजती हिसार रिंग फेंसिंग के जरिए परिंदों के तैयारों से टकराव और हादिसात में कमी होगी। दुनिया भर के हवाई अड्डों के करीब नो बर्ड जोन्स बनाए जाते हैं। अपोजिशन के 26 अरकान की मुअत्तली का मामला, पंजाब असम्बली में बड़ा ब्रेक थ्रू सामने आ गया। अपोजिशन और हुकूमत में कई मामलात पर इत्फाक हुआ। मीटिंग में फैसला किया गया कि आइंदा 3 से 4 रोज़ के दौरान एक और बैठक होगी जिसमें मामलात को मज़ीद बेहतर बनाया जाएगा। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान की जेर सदारत अपोजिशन के 26 अरकान की मुअत्तली पर दूसरा सेशन पंजाब असम्बली में हुआ। सेशन 2.5 घंटे तक जारी रहा। इजलास के बाद अपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान भच्चर का कहना था, आज हमारी और हुकूमती अरकान के दरमियान होने वाली गुफ्तगू काफी मुस्बत रही। मीटिंग में सामने आने वाले निकात को अपनी पार्लिमानी पार्टी के सामने रखेंगे। आइंदा 3 से 4 रोज में एक और सेशन होगा। 2 घंटे की मीटिंग हुई और उसमें हमने फिर नेक्स्ट मीटिंग पे हम लेके गए, जो कि अगले 2 या 3 दिन में डेट का ऐलान कल तक हो जाएगा। हम दोबारा एक और सिटिंग करेंगे। डेफिनेटली ये मामला हमारे अपने अपने स्टैंड का है, हमारी पार्टीज का है और हमने अपने पार्टीज के विजन को आगे लेके चलना है। सूबाई वजीर खजाना मुश्तबा शुजाउर रहमान का कहना था, हमारे और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात अच्छे माहौल में हुए। बड़ा अच्छा हमारा ये सारा सेशन रहा है जो पिछले 2-2.5 घंटे का था और अभी कुछ चीज़ें फाइनलाइज नहीं हुई हैं, मगर इस चीज़ पे क्योंकि हम पॉलिटिकल लोग हैं, हम सियासी वर्कर हैं और ये असेंबलियां जो हैं ये हमारा घर है और ये हमारे प्रेस्टिजियस जो है इदारे हैं और इस असेंबली की हुर्मत के लिए, इस असेंबली की इज़्ज़त व वक़ार को मजरूह नहीं होना चाहिए। हुकूमती और अपोजिशन अरकान ने इस अज़्म का इजहार किया कि मिलकर पंजाब असम्बली की पुरानी रिवायात को बहाल किया जाएगा। गालम गलोच, मार धाड़ के कल्चर को मिलकर दफन किया जाएगा। कैमरा टीम के साथ राव दिलशाद हुसैन, सिटी 42। लखोडेर, शरीफपुरा और मनावा में तरक्याती मनसूबों का इफ्तिताह कर दिया गया। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक और सूबाई वज़ीर सोशल वेलफेयर सुहेल शौकत भट्ट ने मनसूबों का जायजा लिया। लखोडेर शरीफपुरा में तरक्याती मंसूबों की इफ्तिताही तकरीब में स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक और सूबाई वजीर सुहेल शौकत भट्ट ने शिरकत की, जिसमें शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक और सूबाई वजीर सुहेल शौकत भट्ट ने तरक्याती कामों का जायजा लिया और अहले इलाका से मुलाकात भी की। सरदार अयाज सादिक का कहना था कि मुश्किल वक्त खत्म हो चुका, पाकिस्तान तरक्की की राह पर गामजन है। शहबाज साहब ने मुश्किल फैसला करके नवाज शरीफ साहब की क़यादत में उन्होंने पीडीएम की हुकूमत की सरबराही संभाली और आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान को तरक्की की तरफ ले जाना शुरू किया, बल्कि पहले पाकिस्तान जो गिर रहा था उसको संभाला। 2024 के इलेक्शन के बाद जब हुकूमत इस्लामाबाद में शहबाज शरीफ साहब की बनी और पंजाब में मरियम नवाज साहबा की बनी, मोहतरम नवाज शरीफ साहब की हिदायत पर जो मिशन था वो एक दफा फिर शुरू हुआ, जो 2017 में जिसको पटरी से उतार दिया गया था। सूबाई वजीर सुहेल शौकत भट्ट का कहना था कि वजीर आला मरियम नवाज ने पंजाब भर में तरक्याती कामों के लिए तारीख साज बजट दिया है, जिससे अवामी मसाइल में कमी आएगी। मुझे पता है कि इस इलाके में जो सबसे दरीना इशू था वो सीवरेज का इशू था। हम सोच भी नहीं सकते थे कि 35 अरब रुपए की खतीर रकम के फंड सीएम पंजाब इस हल्के में देंगे। आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं शुक्रिया अदा करूंगा खुसूसी काविश के लिए सरदार अयाज सादिक साहब का, जो हमारे स्पीकर नेशनल असेंबली हैं, कि जिनकी खुसूसी काविश से ये सब कुछ मुमकिन हुआ। ये अल्हम्दुलिल्लाह आज लखोडेर और शरीफपुरा के लिए 2.5 अरब रुपए के फंड्स जारी कर दिए गए हैं। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक ने यूसी 174 और यूसी 178 का दौरा भी किया। कैमरामैन साकिब के साथ उस्मान खादिम, कंबो, सिटी 42।
बानी की रिहाई के लिए तहरीक कैसे चलानी है, प्लान तैयार कर लिया। मुल्क के हर जिला में एहतजाज शुरू कर रहे हैं। वज़ीर आला KP की अली अमीन गंडापुर की प्रेस कॉन्फ्रेंस, बोले कौम में शऊर आ चुका है, 5 अगस्त के बाद एहतजाज का प्लान जारी किया जाएगा। अब्दालियन सोसाइटी में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने कहा, 5 अगस्त को मुल्क भर में एहतजाज करने के लिए निकल रहे हैं। हर गली हर कोने से एहतजाज होगा। अली अमीन गंडापुर ने लाहौर में जलसे की इजाजत के लिए वज़ीर आला मरियम नवाज से दरखास्त कर दी। लाहौर से कल हमारी पूरे पाकिस्तान के तमाम पार्लियामेंटेरियंस की और लीडरशिप की एक मीटिंग हुई है लाहौर में, जिसमें ये फैसला किया गया है कि आगे के लिए हमने किस तरह के लामल के साथ आगे बढ़कर इस तहरीक को दोबारा से 5 अगस्त तक पीक पे लेके जाना है और उसके बाद एक फैसला करना है कि आगे हमने कैसे बढ़ना है। अली अमीन गंडापुर का कहना था, बानी PTI ने कौम को शाऊर दिया, पाकिस्तान की खुद मुख्तारी की बात की। गुलाम बनना है तो ये निज़ाम चलने दो, आज़ाद होना है, बच्चों को आज़ादी देनी है, खुददारी देनी है, खुद मुख्तारी देनी है, तो उसके लिए फिर आओ हमें ज्वाइन करो, मुत्तहिद हो जाओ और ज्वाइन करके अपने जायज़ हकूक़ के लिए, अपने आईनी हक के लिए इकट्ठे होकर हकीकी जमहूरियत के लिए, आज़ादी के लिए। वज़ीर आला KP का कहना था, बानी PTI ने कहा है कि पाकिस्तान के लिए मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हूँ। उस्मान खादिम कंबो, सिटी 42। पहले एहतजाज का ऐलान करते हैं फिर भाग जाते हैं। बलोचिस्तान और सवात के मामले पर बानी PTI का कोई जवाब नहीं आया। सुबह वज़ीर इत्तलात अस्मा बुखारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, बोली जब आर्मी चीफ मुल्क से बाहर जाते हैं ये घिनौनी हरकतें शुरू कर देते हैं। मसाइल हल करने हैं तो सियासी लोगों से बात करना होगी, ख़त लिखकर NRO ना मांगे। बात ये थी कि अपनी पूरी कैबिनेट के साथ आए और अपने MPs के साथ आए, तो उन्होंने एक फ़र्क भी देखा होगा कि जो तरक्की याफ्ता जो तरक्की करते सूबे हैं वहाँ पर जो है लोगों को किस तरह की सहूलियात मिलनी चाहिए। लेकिन मैं इनको दावत दूंगी कि अपनी कैबिनेट के साथ एक मुतालियाती दौरा रखें पंजाब का, उसमें हम उनको सिखाएंगे और उनको बताएंगे कि जो मेट्रोपॉलिटन्स होते हैं, बाकी तो चलें, अभी तो खैबर पख्तूनख्वा की हालत जो है वो आपके सामने है, पेशावर के अंदर से गंद कैसे उठाया जा सकता है। हम उनको सिखाएंगे कि तालीम कार्ड जो है जिसको 2027 से आपने शुरू करना है, पंजाब के अंदर हॉनहार स्कॉलरशिप्स कैसे मिल रहे हैं। हम उनको बताएंगे और सिखाएंगे कि जो लैपटॉप्स हैं वो बच्चों की तालीम के लिए आज के ज़माने में कितने ज़रूरी हैं। हम उनको हॉस्पिटल्स में ले जाएंगे, उनको दिखाएंगे कि नवाज शरीफ कैंसर हॉस्पिटल जो है, जो इस वक्त 4 मंजिलों से ज़्यादा जो है वो तामीर हो गया है सिर्फ 1 साल के अंदर, ये कैसे होता है। उनको दिखाएंगे कि कार्डियोलॉजी अस्पताल जो है वो उसकी एमरजेंसी में इस वक्त जो सरगोदा के अंदर नया बना है उसके अंदर कितनी सहूलियात नई जो है वो दी गई हैं। जो नए BHUs बनाए हैं वो हम उनको दिखाएंगे। उनको जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, ऑरेंज लाइन मेरा ख्याल है उन्होंने गुजरते हुए देखी तो होगी, उनको ख्याल भी आया होगा, और हमारी मेट्रो भी देखी होगी जो जलती नहीं है सिर्फ चलती है, ये भी उन्होंने देखी होगी। साफ़ सुथरी सड़कें, स्ट्रीट लाइट्स, एक अच्छा साफ माहौल देखा। वफाकी वज़ीर अली परवेज़ मलिक और सूबाई वज़ीर ख्वाजा इमरान नज़ीर कायन ने 119 सिंहपुरा का दौरा, UC 126 में रेस्क्यू एहलकार सैयद नाजिम हुसैन की शहादत पर अहले खाना से इजहार ताज़ियत की। दोनों रहनुमा ने कारकुनान से इलाके के मसाइल बारे भी दरियाफ्त किया। N119 सिंहपुरा में कारकुनों की वफात पर इजहार ताज़ियत के लिए वफाकी वज़ीर अली परवेज़ मलिक और सूबाई वज़ीर ख्वाजा इमरान नज़ीर ने हल्के का दौरा किया। UC 126 में रेस्क्यू एहलकार सैयद नाजिम हुसैन की शहादत पर अहले खाना से इजहार ताज़ियत की। इस मौका पर चेयरमैन मियां असलम, मियां इरफान, महर कासिम भी मौजूद थे। करंट लगने से जान बहक होने वाले उस्मान मुश्ताक के घर ताज़ियत के लिए गए। मियां आदिल रशीद दरोगा वाला के बहनोई मियां नसीर अहमद की वफात पर भी इजहार ताज़ियत किया। वफाकी वज़ीर अली परवेज़ मलिक ने कहा, पार्टी का झंडा उठाने वाले लोग हैं, इन्हें हम तनहा नहीं छोड़ सकते। बारिशों का सिलसिला चल रहा था, उसमें 2 शहादतें हुई थी यहाँ पे। आप जानते हो नाजिम की खोकर टाउन के अंदर जब वो रेस्क्यू ऑपरेशन के अंदर जब वहाँ पे अपनी ज़िम्मेदारियाँ अदा कर रहा था तो छत गिरने की वजह से वहाँ पे उसकी शहादत हुई। तो उसके वालिद के साथ आके अफसोस करना, इजहार यकजहती करना और उसका जो बयानिया और उसकी तकलीफ़ को आवाज़ देना, इस मकसद के लिए हम दोनों भाई सुबह के हल्के में निकले। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर ने हल्के में तरक्याती कामों बारे बताया। हम इस दुख की घड़ी में जब अपने दोस्तों के साथ खड़े होते हैं तो उनको ये हौसला होता है कि हमारी पार्टी, हमारे साथी जिनके साथ हमने ज़िंदगी बसर की है वो हमारे दुख दर्द में आते हैं। तो ये मैं समझता हूँ कि एक ऐसा टॉनिक और ऐसा इंजेक्शन है जो हर किसी को चाहिए। तो मलिक परवेज़ साहब की वो रवायत इंशाल्लाह लेके चलेंगे। आप देख रहे हैं कि हल्के में जहाँ बजा तरक्याती कामों का जाल भी बिछा हुआ है। जो लाहौर पैकेज चल रहा है माशाल्लाह दिन रात उसमें काम हुआ है। पार्लिमानी सेक्रेटरी मलिक वहीद ने भी इलाके में अवामी खिदमात के मंसूबों बारे आगाह किया। जिस तरह अवाम के अंदर
ان کی دکھوں کا مداوع کرتے ہوئے، ان کے گھروں پر جاتے ہوئے، ان کے ترقیاتی کام کرتے ہوئے. کیوں کہ آج تک جتنے بھی ترقیاتی کام ہوئے ہیں، اگر نون لیگ کو نکال لیں، نون لیگ کے ترقیاتی کاموں کو نکال لیں، تو پاکستان آپ کو کھنڈا نظر آئے گا. وزراء کارکنوں کے گھر میں تعزیت کے لیے گئے. وفات پانے والوں کے لیے خصوصی دعائیں بھی کروائی گئی. کیمرامین مقصود بٹ کے ساتھ طلحہ اشرف بھٹا، سٹی 42. صوبائی وزیر صنعت و تجارت چودھری شافع حسین سے چین کے IBI انٹرنیشنل گروپ کے وفد ملاقات کی. گروپ نے EV سیکٹر، سولر پینلز مینوفیکچرنگ اور ویسٹ ٹو انرجی پروجیکٹس میں سرمایہ کاری میں دلچسپی کا اظہار کیا. صوبائی وزیر صنعت و تجارت چودھری شافع حسین نے کہا، پنجاب کو ملکی اور غیر ملکی سرمایہ کاروں کے لیے سرمایہ کاری کا پرکشش مقام بنا دیا ہے. چین اور جاپان سمیت متعدد غیر ملکی سرمایہ کار کمپنیاں پنجاب میں اربوں روپے کی سرمایہ کاری کر رہی ہیں. چین کے IBI انٹرنیشنل گروپ کی پنجاب میں سرمایہ کاری کا خیر مقدم کریں گے. چین کے گروپ کو پنجاب میں سرمایہ کاری پر ہر ممکن تعاون فراہم کریں گے. پنجاب میں EV سیکٹر، سولر مینوفیکچرنگ سمیت مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری کا بہترین وقت ہے. اب یہاں پر بات کریں گے زمین.com کے زیر اہتمام رنگا رنگ پراپرٹی سیلز میلہ سجایا گیا. زمین.com کی جانب سے سوئس مال کی لانچنگ تقریب. ڈیلرز نے پروجیکٹ سے متعلق صارفین کو رہنمائی فراہم کی. سینئر ڈائریکٹر سیلز چودھری لیک افتخار نے کہا، ہماری مسلسل کوشش یہی ہے کہ عوام کے معیار زندگی کو بہتر بنانے والے منصوبے پیش کیے جائیں. زمین.com کے زیر اہتمام رنگا رنگ پراپرٹی سیلز تقریب کا PC ہوٹل میں اہتمام ہوا. زمین.com کی جانب سے سوئس مال کی لانچنگ تقریب کا انعقاد بھی کیا گیا. سینئر ڈائریکٹر سیلز چودھری لیک افتخار نے خصوصی شرکت کی. ان کا کہنا تھا، مسلسل کوشاں ہیں کہ لوگوں کا معیار زندگی بہتر بنانے والے منصوبے ان کی خدمت میں پیش کیے جائیں. Today we have launched their project and we feel that we will try our levels to serve them and to sell their inventory as soon as possible. اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں تو آج ایک پروجیکٹ اور بھی، جیسے ہم زمین آگ سے ہم نے لانچ کیا تھا the tallest building in Punjab, that is by زمین ڈیولپمنٹ. آج زمین والٹ کے اوپر بھی کام کیا گیا ہے، اس کو بھی شوکس لا کے دکھایا جا رہا ہے لوگوں کی یہ بلڈنگ کیسی ہوگی، اور انشاءاللہ اس کی لانچنگ ہماری نیکسٹ منتھ ہوگی پراپر طریقے سے. اور دیٹ از اگین the tallest building. ہم نے پرانی بلڈنگ کا ریکارڈ توڑا، وہ 419 فٹ تھی، یہ 450 فٹ ہے. تقریب میں مینیجنگ ڈائریکٹر شیخ کلیم احمد، ڈائریکٹر باسل حفیظ، عثمان طلعت، علی ریحان اور محمد فروخ شریک ہوئے. شیخ کلیم احمد کا اظہار خیال کرتے ہوئے کہنا تھا کہ پاکستان کے حلقہ ریل اسٹیٹ میں سب سے مستند اور بااعتماد ادارہ زمین.com ہے. ایسے کسی بھی پروجیکٹ میں شراکت داری سے گریزاں ہیں جس میں شکوک موجود ہوں. میں یہ سمجھتا ہوں ایز این انویسٹر، ایز این ڈیولپر، اگر یہ اتنی زیادہ اپنی ریکوائرمنٹ کو پورا کروا رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ یہ بہت کلیئرٹی کے ساتھ اور اپنے انویسٹر کو سیکیور کر کے ہی چیزیں بیچیں گے. دا موسٹ امپورٹنٹ کہ ڈیولپر کے لیے میں تو ہے ضرور یہ بات مشکل، لیکن فار دا انویسٹر اٹس اے ویری گڈ تھنگ ٹو سیو انویسٹ ان لاہور. ڈیلرز کی بڑی تعداد نے صارفین کے پروجیکٹ سے متعلق رہنمائی کی. تقریب کے اختتام میں نیو پروجیکٹ لانچنگ کیک بھی کاٹا گیا. حاضرین نے زمین.com کی کاوشوں کو خوب سراہا. پروجیکٹس پر اپنے اعتماد کا اظہار بھی کیا. کیمرامین زامن عباس کے ہمراہ فاطمہ خان، سٹی 42. پینٹا سیکیور DHA میں سیزن کینولا کے زیر اہتمام شجرکاری مہم جاری. سیزن کینولا امتیاز میگا اسٹور کے اشتراک سے شہریوں میں پودے تقسیم کیے گئے. سیزن کینولا اور امتیاز میگا اسٹور کے اشتراک سے شاپنگ کے لیے آئے شہریوں میں سایہ دار، پھلدار اور مختلف اقسام کے پھولدار پودے تقسیم کیے گئے، جسے شہریوں نے خوب سراہا. مارکیٹنگ مینیجر سیزن کینولا سید محمد رضا کا کہنا تھا، پودا لگانا ہر شخص کی بنیادی ذمہ داری ہے. ہر پاکستانی کو اپنے اپنے نام کا ایک پودا لگانا چاہیے. We are very much thankful to امتیاز اسٹور مینجمنٹ، انہوں نے ہمیں اسپیشل الاؤ کیا. دیکھیں اس وقت ہمارے ہر شہری کو پلانٹ لگانے کی ضرورت ہے. ایکو فرینڈلی، کلائمیٹ چینج اور یہ مسائل اس نے پوری دنیا کو گھیر لیا ہے، تو ہم اس میں اپنا کنٹریبیوشن کرتے ہوئے پلانٹس ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں اور لوگوں کو آگاہی دے رہے ہیں کہ پلانٹس لگائیں، اس کی کیئر کریں. یہ ہمارے فیوچر کے لیے بھی ضروری ہے اور صدقہ جاری ہے. شہریوں کا کہنا تھا کہ درختوں کو کاٹنے کے بجائے انہیں محفوظ بنایا جائے. صحت مند زندگی کے لیے زیادہ سے زیادہ پودے لگانے کی ضرورت ہے. پلانٹس زیادہ سے زیادہ لگائیں، اس سے ماحولیاتی آلودگی میں جو ہے وہ فرق پڑتا ہے، اور دوسرا یہ کہ یہ آپ کو سانس لینے میں آپ کی مدد دیتی ہے. تو اگر آپ ایک ہیلدی لائف سٹائل گزارنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ کا ماحول صاف ستھرا ہونا چاہیے. یہ بہت ضروری ہے، یہ آپ نے بڑا اچھا انیشیٹو لیا ہے اور ہر ایک کو یہ اویئرنیس ہونی چاہیے کہ یہ پلانٹس لگانے چاہیے.
سیزنز اور امتیاز کی طرف سے ہمیں پلانٹ دیا گیا ہے، بڑا اچھا انیشیٹو ہے. زیادہ سے زیادہ لوگ پلانٹیشن کریں، گرینری ہمارے ملک میں پھیلے، ہمارے ملک کے لیے بڑی ضروری ہے. ہر شہری کو یہ ذمہ داری ہے کہ پودے زیادہ سے زیادہ لگانے چاہیے تاکہ جس طرح کی ہماری ماحولیاتی تبدیلی آ رہی ہے اور یہ بہتر ہو سکے. سیزن کینولا انتظامیہ کا کہنا تھا کہ 5 روزہ مہم میں وہ امتیاز میگا اسٹور کے تعاون سے شہریوں میں 10,000 پودے تقسیم کریں گے، جو ایک صدقہ جاریہ بھی ہے. ابو بکر شیخ، سٹی 42. لاہور جم خانہ کلب میں سابق گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کے اعزاز میں تقریب کا انعقاد کیا گیا. فرینڈز ڈسکشن فورم کی جانب سے انعقاد کیا گیا. چودھری محمد سرور نے کہا سیاستدان کبھی ریٹائر نہیں ہوتا، بریک ضروری ہوتی ہے. تقریب میں سابق گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کا کہنا تھا فلسطین میں نسل کشی کی جا رہی ہے، پوری دنیا میں فلسطین کے حق میں احتجاج ہو رہے ہیں مگر اسلامی ممالک سو رہے ہیں. تقریب میں چیئرمین فرینڈ ڈسکشن فورم میاں وحید احمد اور سینئر نائب صدر مسلم لیگ چودھری عرفان شریک ہوئے. اس موقع پر راشد حجازی، شاہد محمود بٹ، طارق بٹ، اکرم چودھری، طاہر ملک، حافظ محمد عثمان نے شرکت کی. شاہد ڈار، اوفنور، سعید راشد ریاض، سرفراز علی، چودھری عبدالرحمان اور عدیل شجاع بٹ بھی موجود تھے. تقریب کے اختتام پر چودھری محمد سرور کو یادگاری شیلڈ پیش کی گئی. ایف بی آر کالے قانون کے خلاف انجمن تاجران کا لاہور میں بڑا اکٹھ. اجلاس میں لاہور کی مارکیٹوں کے صدور کی بڑی تعداد میں شرکت. اجلاس میں کالے قوانین کے خلاف تمام مارکیٹوں کے عہدیداران سے مشاورت کے لیے کمیٹیوں کا اعلان کیا. انجمن تاجران نے ایف بی آر کے کالے قانون کے خلاف سوموار کو لاہور پریس کلب میں پریس کانفرنس کرنے کا فیصلہ کیا ہے. پریس کانفرنس کے بعد لاہور پریس کلب کے باہر بڑا احتجاجی مظاہرہ بھی کیا جائے گا. صدر انجمن تاجران مجاہد مقصود بٹ کا کہنا ہے کہ ایف بی آر کی شک 21 تاجر دشمن ہے. دنیا میں تاجروں کو عزت اور پاکستان میں ہتھکڑی لگانا کہاں کا انصاف ہے. وزیر اعظم کو بتانا چاہتے ہیں کہ تاجروں کو ہتھکڑیاں لگانے سے کاروبار نہیں چلے گا بلکہ ملکی معیشت تباہ ہو جائے گی. جب تک اس کالے قانون کو ختم نہیں کیا جاتا ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے. بینک سے 2 لاکھ کے ٹرانزیکشن پر 20% ٹیکس بھی منظور نہیں، اسے مسترد کرتے ہیں، فوری واپس لیا جائے. نرسنگ کالج ایل جی ایچ میں نئی طالبات کی حلف برداری، خدمت انسانیت کا عزم. پرنسپل جنرل اسپتال نے کہا نرسنگ میں پیشہ ورانہ مہارت وقت کی اہم ضرورت ہے. تقریب حلف برداری سے اظہار خیال کرتے ہوئے پرنسپل امیر الدین میڈیکل کالج پروفیسر ڈاکٹر محمد فاروق افضل نے کہا ملک بھر کے اسپتالوں میں مریضوں کے بڑھتے بوجھ کے تناظر میں اعلیٰ تربیت یافتہ نرسز کی تیاری ناگزیر ہے. پرنسپل جنرل اسپتال نے کہا نرسنگ میں پیشہ ورانہ مہارت وقت کی اہم ضرورت ہے. پرنسپل نرسنگ کالج ربینہ انعام نے طالبات سے دکھی انسانیت کی خدمت اور پیشے سے وفاداری کا حلف لیا. انہوں نے طالبات کو اس عظیم پیشے میں شمولیت پر خوش آمدید کہا اور بہترین تربیت اور تعلیم کی یقین دہانی کروائی. اس موقع پر ڈپٹی چیف نرسنگ سپرنٹینڈنٹ فضیلت لال، نرسنگ سپرنٹینڈنٹ پرنس آسیہ خانم اور نرسز کی کثیر تعداد موجود تھی. پاکستان مرکزی مسلم لیگ وسطی پنجاب کے نو منتخب صدر چودھری حمید الحسن گجر کے اعزاز میں استقبالیہ تقریب، پارٹی قائدین اور کارکنان نے شرکت کی. تقریب میں مرکزی ڈپٹی جنرل سیکرٹری خالد نیک گجر نے خصوصی شرکت کی. جنرل سیکرٹری لاہور ڈاکٹر مزمل اقبال ہاشمی، سیف اللہ خالد، خالد مسعود سندھو اور شفاقت علی سمیت دیگر رہنما اور کارکنان نے شرکت کی. شرکا نے چودھری حمید الحسن گجر کو صدر وسطی پنجاب بننے پر مبارکباد دی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا. چودھری حمید الحسن نے تمام شرکا سے اظہار تشکر کرتے ہوئے پارٹی کی بہتری اور عوامی خدمت کے لیے خود کو وقف کرنے کا اعلان کیا ہے. ایکسپو سینٹر میں جاری 3 روزہ پاکستان انٹیریئرز نمائش کا آج آخری روز. نت نئے ڈیزائنز کے بیڈز، صوفہ سیٹس اور ڈائننگ ٹیبلز، ڈور میٹس اور سواتی لڑکی سے تیار کردہ ہینڈی کرافٹ نمائش کی زینت بنے. پاکستان انٹیریئر فرنیچر نمائش میں 100 سے زائد کمپنیوں نے سٹال لگائے. نمائش کو زیرو ہیلتھ کیئر پاکستان نے سپانسر کیا، جس کا مقصد پاکستانیوں کو صحت مند ماحول میں خریداری کی سہولت دینا تھا. ایک ہی چھت تلے مختلف اقسام کے معیاری اور جدید فرنیچر کو شہریوں نے نہ صرف سراہا بلکہ 50% تک رعایت سے بھرپور فائدہ بھی اٹھایا. نمائش میں جہاں فرنیچر کی ویرائٹی نے توجہ کھینچی، وہیں سٹالز پر خریداروں کا رش دیکھنے سے تعلق رکھتا تھا. آرگنائزر فاطمہ ظفر کا کہنا تھا کہ یہ نمائش اس لیے منعقد کی گئی کہ صارفین کو ہر طرح کا فرنیچر ایک ہی جگہ پر معیاری قیمت پر مل سکے. تینوں دن بہت اچھے رسپانس ملے. ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم بیسٹ سے بیسٹ جو ہیں وہ برانڈز کے ساتھ کولاب کریں، ان کو ریچ آؤٹ کریں اور وہ ہمارے پلیٹ فارم پہ آئیں
اور آڈینس کے لیے یہ ہوتا ہے کہ اپ ٹو 50% ڈسکاؤنٹ ہے جو وہ حاصل کر سکتے ہیں, اور بیسٹ سے بیسٹ برانڈز جو ہیں یہاں پہ وہ پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں. آئی تھنک دیٹس اے گریٹ اپرچونیٹی فار برانڈز اینڈ آڈینس ایز ویل. شہریوں کی جانب سے تینوں دن نمائش میں بھرپور شرکت کی گئی. شہریوں کا کہنا تھا کہ یہاں پرائز بھی مناسب ہے اور ڈیزائنز بھی بہت اچھے ہیں. سواتی لکڑی کا ہینڈی کرافٹ خاص طور پر بہت پسند آیا. یہ تو بڑا اچھا یعنی کہ ایک ہوتا ہے پلیٹ فارم کے جہاں پر ہم اپنے برانڈز کو یعنی کہ گروم اپ کر سکتے ہیں, یعنی کہ اور پاکستان میں اوور آل برانڈز یہاں پہ بلکہ کافی 100+ برانڈز ہیں یہاں پہ, تو سبھی ماشاءاللہ سے اپنا 100% دے رہے ہیں. آئی ریکمینڈ کہ لوگ جو ہے ایسی جگہ پہ آیا کریں جس قدر مہنگائی ہے اور چیزیں ہیں, تو یہاں پہ آلموسٹ جو ہے 50% پہ چیزیں ہیں. میں نے تمام فرنیچر دیکھا, وزٹ کیا, اور ایون کچھ ایسی یونیک چیزیں بھی ہیں جو کہ عموماً جب ہم مارکیٹس میں جاتے ہیں تو ہمیں نہیں ملتی. ایکسپو سینٹر کی یہ نمائش شہریوں کے لیے خوبصورت تجربہ ثابت ہوئی, جس میں فرنیچر خریدنے کے ساتھ ساتھ ایک مکمل انٹیریئر ایکسپو کرنے کا موقع بھی ملا. کیمرہ مین ٹیپو کے ساتھ افیہ رضوان, سٹی 42 لاہور. پاکستان ریسلنگ فیڈریشن کے انتخابات کا عمل مکمل ہو گیا. چودھری ارشد ستار صدر اور سابق عالمی چیمپئن انعام بٹ سیکرٹری منتخب ہو گئے. POA ہاؤس میں ہونے والے انتخابات میں چودھری ارشد ستار صدر، انعام بٹ سیکرٹری، محمد ریاض خازن چودھری مبین چیئرمین منتخب ہوئے. ریسلنگ میں پہلی مرتبہ خاتون ممبرز بھی باڈی کا حصہ بنی. تمام عہدیداروں کا انتخاب بلا مقابلہ ہوا. پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن اور PSP کے نمائندے بھی انتخابات کے موقع پر موجود تھے. نو منتخب سینئر نائب صدر حفصہ شعیب نے اپنے انتخاب پر خوشی کا اظہار کرتے ہوئے ریسلنگ کے فروغ کے لیے اقدامات کرنے کے عزم کا اظہار کیا. پاکستان ریسلنگ فیڈریشن میں ویمن ونگ کو بھی ایڈ کیا ہے کیونکہ ہر انٹرنیشنل فورم پہ وہ ہمیں جینڈر ایکویلٹی کا کہتے تھے تو پھر اس کے لیے بہت ضروری تھا. تو جس طرح باقی ساری سپورٹس میں، کبڈی میں، اس میں کراٹے میں، سب میں عورتیں کمپیٹ کرتی ہیں، اسی طرح ریسلنگ میں بھی انشاءاللہ ہم ان پہ کام کریں گے. ان کے جو ہیں وہ کیمپس لگوائیں گے تاکہ وہ اس قابل ہو سکیں، وہ انٹرنیشنلی کمپیٹ کر سکیں. نو منتخب صدر چودھری ارشد ستار اور سیکرٹری انعام بٹ کا کہنا تھا کہ پاکستان ریسلنگ کو مزید آگے لے جانے کے لیے اقدامات اولین ترجیح ہے. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ میں اپنے ہاؤس کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے میرے پہ اعتبار کیا اور اعتماد کیا اور مجھے آج پریزیڈنٹ بنایا. تو انشاءاللہ ریسلنگ کی خدمت ہم پہلے بھی کر رہے ہیں اور آئندہ بھی. اور دیکھیں جی کہ ہمارے ہاؤس کا انتخاب کہ انعام بٹ کو، کہ جو پاکستان کے ایک نامور ریسلر ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ہاؤس کا یہ انتخاب ریسلنگ کے لیے بڑا اچھا قدم ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑی ذمہ داری بھی ہے. ایز اے ریسلر ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ ہم کتنے زیادہ ہمبل بیک گراؤنڈ سے ہیں اور کس طرح ہم اس ریسلنگ کو بہتر کر سکتے ہیں. تو انیشلی ہم 2 پلانس کے ساتھ چل رہے ہیں. ایک تو ہم انیشلی طور پر فل 4 ہم آنے والے 100 دن کے اندر جو ہے وہ ہم نیشنل چیمپئن شپ کروائیں گے، جو کہ کیڈٹ بھی ہوگی، جونیئر بھی ہوگی، تاکہ ہم گراس روٹ لیول سے وہ کھلاڑی اور ٹیلنٹ آئیڈینٹیفائی کریں. اور دین ہم اس کا کیمپ لگانے جا رہے ہیں کیونکہ یوتھ ایشین گیمز میں ہم نے پارٹیسپیٹ کرنا ہے. انتخابی عمل مکمل ہونے کے بعد 9 منتخب عہدیداروں نے جنرل باڈی کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اس عزم کا اظہار کیا کہ ریسلنگ میں نیا ٹیلنٹ سامنے لایا جائے گا. حافظ شہباز علی، سٹی 42. لاہور میں صحت مند سرگرمیوں کے فروغ اور تاریخی ورثے سے جڑے رہنے کے لیے سائیکل ریلی کا انعقاد کیا گیا. ریلی میں 80 سے زائد سائیکلسٹ نے حصہ لیا. محکمہ آثار قدیمہ اور عجائب گھر پنجاب کی جانب سے ثقافتی اور صحت بخش سرگرمی کا انعقاد کیا گیا. لاہور میں ہونے والی سائیکل ریلی میں مرد، خواتین، بزرگ اور بچوں نے شرکت کی. شرکاء لبرٹی چوک سے جیل روڈ، مال روڈ اور کینال روڈ سے ہوتے ہوئے مقبرہ علی مردان خان پہنچے. زبردست محسوس کر رہے ہیں. موسم ہمارا ساتھ نہیں دے رہا لیکن پھر بھی ہمیں بہت مزہ آ رہا ہے کیونکہ لوگ میٹر کرتے ہیں اینڈ ہمارا میڈیم میٹر کرتا ہے. تو ہم سائیکلنگ کر رہے ہیں. تو میں نے جب سے سائیکلنگ سٹارٹ کی ہے تو مجھے پتہ چلا کہ جو ہسٹری ہے نا لاہور کی وہ کیا ہے. آپ اگر ان کی انفراسٹرکچر دیکھیں نا اندرون لاہور کا، تو وہ صرف پیدل اور سائیکل والوں کے لیے. صحت مند سرگرمی کا مقصد شہریوں، خاص طور پر نوجوان نسل کو تاریخی ورثے سے متعارف کروانا اور صحت مند طرز زندگی کو فروغ دینا تھا. اٹس ون آف دا لائف ٹائم ایکسپیرینس اور بہت اچھا لگ رہا ہے اور صحت کے لیے تو بہت ہی ضروری ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ جتنے زیادہ لوگ آ سکیں ان کو سائیکلنگ کلب ضرور جوائن کرنا چاہیے. تقریب کے شرکاء محکمہ آثار قدیمہ کے رویہ سے مایوس نظر آئے. کہتے ہیں بہترین سرگرمی منعقد کی مگر شرکاء کی رہنمائی کے لیے کوئی نمائندہ ہی نہیں آیا. کیمرامین ملک جاوید کے ہمراہ فاران یامین، سٹی 42. اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.